अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा कफ़ारा की नेक्स्ट एपिसोड में साहबा सालार के ख़िलाफ़ बहुत ही घटिया चाल चलने वाली है, जिसमें वो सालार पे इल्ज़ाम लगाने वाली है कि इसने मेरी इज़्ज़त पे हाथ डाला है, ताकि सालार कहीं भी मुँह दिखाने के काबिल ना रहे और जब सितारा को भी ये पता चले तो वो सालार को छोड़ दे। और उसके बाद फिर साहिबा का ख्याल है कि सालार को फिर उससे शादी हर हाल में करना ही पड़ेगी। लेकिन लगता तो यही है कि ये हरकत साहिबा की जो घटिया है, ये सालार की तो नहीं, साहिबा की अपनी ही इज़्ज़त का जनाजा निकाल देगी। और सितारा के मशवरे पर सालार अपनी कमाई में से खाने का शेयर अपने पेरेंट्स को दे देता है, ताकि सभी लोग एक जगह पे बैठ के खाना खा सकें और सितारा पर इल्ज़ाम ना आए वो सालार के पेरेंट्स की कमाई में से खाना खा रही है। अब सालार की माँ को अपनी गलती तो नज़र आती नहीं है, जो सितारा को बात बे बात ताने देती रहती है, बल्कि सितारा के ख़िलाफ़ ही कहती है कि आप देख रहे हैं कि ये लड़की किस तरह बाप और बेटे के दरमियान पैसे की दीवार खड़ी कर रही है। दूसरी तरफ चूँकि सालार अपने उसी दोस्त के साथ मिलकर काम शुरू कर देता है, लेकिन नाज़रीन उसे नेक्स्ट प्रोजेक्ट भी उसी मिनिस्टर के बेटे की शादी का मिलता है। और ये मशवरा मिनिस्टर के बेटे ज़यान को साहिबा ने ही दिया है कि सालार को अपनी शादी के फंक्शन पर बुलवाओ, कि वही आकर तुम्हारी शादी के फंक्शन को कवर करे, क्योंकि साहिबा ने कुछ और ही सोच रखा होता है और ज़यान को भी बता देती है कि मैं आज सालार पर अपनी इज़्ज़त पर हाथ डालने का इल्ज़ाम लगाने वाली हूँ। ज़यान अब इस साहिबा को अच्छी तरह से समझ चुका है कि इसने पहले भी ज़यान के कंधे पर ही रख कर बंदूक चलाई थी, लेकिन बदनामी ज़यान की हुई थी और उसके घर वालों ने उसे अलग लान तान की थी। तो इस बार वो साहिबा का साथ देने वाला बिल्कुल नहीं है, बल्कि वो सितारा को कॉल करके साहिबा की अटेंशन बता देता है। सितारा को बताता है कि आज साहिबा जो कुछ सालार के साथ करने वाली है, उसके बाद सालार किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेगा, क्योंकि अब सच में ज़यान को सालार और सितारा के साथ हमदर्दी हो गई है और उसे पता चल गया है कि साहिबा इन दोनों के रिश्ते को ज़बरदस्ती ख़राब करने की कोशिश कर रही है। सितारा तो ज़यान की बात सुन के बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और उससे पूछती है कि ज़यान, ये आप किस तरह की बात कर रहे हैं? जिस पर ज़यान कहता है कि मैं आपको लोकेशन भेज रहा हूँ, अगर अपने शौहर को आप बचा सकती हैं तो आकर बचा लें। सितारा जो कि अपनी दोस्त सना के साथ खुशगपियों में मसरूफ़ होती है, क्योंकि सितारा उसके घर पहली बार आई होती है, लेकिन ज़यान की कॉल उसे बहुत ज़्यादा परेशान कर देती है और उसकी बातें सुनने के बाद और ही ज़्यादा परेशान हो जाती है कि पता नहीं इस बार साहिबा सालार के साथ क्या करने वाली है। अब जैसे ही कॉल बंद होती है तो सना सितारा के चेहरे को देखकर समझ जाती है कि कोई बहुत ही ज़्यादा बड़ी परेशानी की बात है। सना पूछती है सितारा से, लेकिन सितारा कहती है कि फ़िलहाल मैं तुम्हें कुछ भी नहीं बता सकती, लेकिन इतना ही है कि मुझे अभी यहाँ फ़ौरन से निकलना है, क्योंकि मेरा कहीं पहुँचना बहुत ज़रूरी है। दूसरी तरफ सालार फंक्शन की तस्वीरें बना के फ्री हो चुका होता है और एक तरफ खड़ा अपनी तस्वीरों को देख रहा होता है कि साहिबा सालार को अकेले देखकर उसके पास ही पहुँच जाती है, उसे एक नज़र देख लेती है और घर के अंदर चली जाती है और सालार को भी कमरे के अंदर बुलवा लेती है, जबकि सालार को तो पता भी नहीं होता कि वो उसे क्यों बुलवा रही है, क्योंकि सितारा तो कमरे के अंदर पहले ही सारा बंदोबस्त कर चुकी होती है। सालार को अंदर आते देखती है तो आस्तीनें ऊपर चढ़ा लेती है, हाथों पर भी ऐसे ज़ख्म लगा लेती है कि जैसे किसी ने उसके साथ ज़ोर ज़बरदस्ती की हो, और फिर सालार के करीब जाकर उसे हाथ लगाती है कि तुमने मुझे रिजेक्ट किया था, आखिर समझते क्या हो तुम खुद को? सालार को तो उसकी इस हरकत पे बहुत गुस्सा आता है और उसके हाथों को झटकते हुए कहता है कि अपने हाथों को काबू में रखो, वरना। इससे पहले कि सालार मज़ीद कुछ कहे, साहिबा अपनी मज़ीद हालत बिगाड़ते हुए अपने चेहरे का मेकअप बिगाड़ती है और बालों को भी बिखेरना शुरू कर देती है। सालार को तो समझ ही नहीं आती है कि ये क्या करना चाहती है साहिबा, लेकिन जब उसे समझ आती है तो वो तो हैरान और परेशान वहाँ खड़ा उसे देखते का देखता ही रह जाता है। वो तो वहाँ से जाने ही लगता होता है कि साहिबा उसका गिरेबान पकड़ लेती है, फिर उसका हाथ अपने हाथों में पकड़ लेती है और सालार जो है वो चीखता है कि साहिबा पागल हो गई हो क्या? ये हरकत क्या कर रही हो? छोड़ो मुझे।
جبکہ صاحبہ تو زور زور سے چیخنا شروع کر دیتی ہے اور کہتی ہے کہ ہیلپ می، کوئی مجھے بچاؤ، کوئی میری ہیلپ کرو، اور پھر مزید حالت بگاڑتے ہوئے باہر بھاگ جاتی ہے جیسے اس کے ساتھ کچھ بہت برا ہوا ہو۔ فنکشن پر موجود سبھی لوگ صاحبہ کی یہ حالت دیکھ کر حیران پریشان رہ جاتے ہیں، جبکہ اتنی دیر میں ستارہ بھی فنکشن میں پہنچ جاتی ہے اور صاحبہ تو چیخ چیخ کر وہاں تمام مجمع میں سالار کی انتہا بے عزتی کرتی ہے اور بدنامی کرتی ہے کہ اس نے میری عزت پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی ہے۔ اب صاحبہ کی ظاہری حالت ہی اس طرح کی ہوتی ہے کہ وہاں پر موجود ہر شخص اس کی بات پر یقین کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے اور اپنے اپنے موبائل نکال کے ویڈیوز بنانا شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے کہ جب ستارہ یہاں موجود ہے تو وہ کبھی بھی سالار کے ساتھ کچھ برا نہیں ہونے دے سکتی۔ ایک اکیلی ستارہ ہی ہوگی پورے مجمع میں جو سالار پر یقین کرے گی کہ سالار نے کچھ برا نہیں کیا، کیونکہ وہ اتنا تو سالار کو جانتی ہے کہ وہ کبھی بھی اکیلی لڑکی کو دیکھ کر اسے فائدہ اٹھانے والوں میں سے نہیں ہے۔ اور ویسے بھی زیان نے ستارہ کو کال کر کے ساری سچویشن پہلے ہی بتا دی تھی کہ آج صاحبہ سالار کے ساتھ یہ سب کچھ کرنے والی ہے، کچھ ایسا برا کہ جس کے بعد وہ کسی کو بھی منہ دکھانے کے قابل نہیں رہے گا۔ اب یہ بھی ممکن ہے کہ ابھی اسی فنکشن میں جبکہ سارے لوگ اپنے موبائل نکال کے ویڈیو بنانے میں مصروف ہیں تو ستارہ اور زیان صاحبہ کی اصلیت بتا دیں سب کے سامنے، اور ستارہ بتا دے کہ میں سالار کی بیوی ہوں اور کسی بیوی سے بڑھ کر اپنے شوہر کو کوئی بھی نہیں جانتا۔ میں گواہی دیتی ہوں کہ سالار کبھی بھی اس طرح نہیں کر سکتا، اور یہ بھی بتا دیں کہ صاحبہ نے پہلے بھی کسی فنکشن میں ایسی پلاننگ کی تھی۔ پہلے اس نے ستارہ کو بدنام کرنے کی کوشش کی تھی اور اس بار اس نے سالار کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے، اور یہی صاحبہ جو پہلے بھی ستارہ سے تھپڑ کھا چکی ہے اور اب اس بھرے مجمع میں وہ پھر ستارہ سے تھپڑ کھانے والی ہے۔ اور پھر ستارہ سالار کا ہاتھ پکڑ کر صاحبہ کے سامنے کھڑی ہو کر آنکھوں سے آنکھیں ملا کر کہے گی کہ تم یہ گھٹیا حرکت اس لیے کر رہی ہو نا کہ میں سالار پہ شک کروں اور سالار کو چھوڑ کے چلی جاؤں اور تم اس سے شادی کر لو۔ تو پھر آج کان کھول کے سن لو کہ میں پوری زندگی سالار پہ کبھی شک نہیں کروں گی اور اسے کبھی چھوڑ کے نہیں جاؤں گی اور اس کے ساتھ زندگی گزاروں گی۔ تو ناظرین، سالار تو ستارہ کو جب اس طرح اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے دیکھے گا تو اس کا دل تو بہت زیادہ خوشی سے باغ باغ ہو جائے گا۔ تو بھائی دوسری طرف تو اب صاحبہ کے ساتھ بہت ہی زیادہ برا ہونے والا ہے، کیونکہ جب اس کی ویڈیو وائرل ہوگی تو وہ اور اس کے ماں باپ بھی اس کی وجہ سے کسی کو بھی منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ تو بھائی دوسری طرف تو سالار کے والد پہلے ہی ستارہ کی سمجھداری اور عقل مندی کے قائل ہو چکے ہیں۔ اب لگتا تو یہی ہے کہ ستارہ کا سالار کو اس طرح سے سپورٹ کرنا اس کی مدر کو بھی یہ سوچنے پر مجبور کر دے گا کہ سالار نے اپنی پسند سے جس لڑکی سے شادی کیا وہی لڑکی اس گھر کی بہو بننے کے قابل ہے، کیونکہ صاحبہ کی حرکتیں دیکھ کے وہ اتنا تو سمجھ ہی جائیں گی کہ نہ صرف وہ امچور لڑکی ہے بلکہ اسے نہ اپنی عزت کا خیال ہے اور نہ سامنے والے کی عزت کا خیال ہے، کیونکہ اگر اسے بہو بنا کے لے آتے تو اس نے تو سالار کے ساتھ ساتھ سالار کے ماں باپ کی بھی عزت کو نیلام کر دینا تھا۔ تو ناظرین، آپ کا کیا خیال ہے کہ ستارہ سالار کو سپورٹ کرے گی یا نہیں؟ کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا، اور اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کر دیجیے گا۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔